अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। आज की इस वीडियो के ज़रिए आला ओहदरान वकला बरदरी को इस मेजर जो है पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। लॉ डिग्री होल्डर के स्टूडेंट्स की एक बड़ी तादाद को जनाब आला आपकी जानिब से एक जनाब आला उम्मीद है, और वो उम्मीद ये है कि जो बैरिकेड है, जो चांसेस बैरिकेड है कि जनाब आला जो शख्स लॉ पास करेगा उसे 7 चांसेस के अंदर जो है वो अपना लॉ गेट क्लियर करना है। और बहुत सारे स्टूडेंट की ऐसी शुरुआत के वो स्टूडेंट्स जब ये लॉ गेट नया नया आया था और उसके बाद कोविड-19 के बाद जो इस्टेब्लिशमेंट ऑफ लॉ गेट है उसमें फेसअप करते रहे और डिफरेंट टाइम में बहुत सारे सवालात के जवाबात, मिस्टेक्स एचईसी की जानिब से बहुत सारे मामले सामने आए। हाल ही में एक टेस्ट के हवाले से भी तालुका बार एसोसिएशन ने भी कमेंट किया था कि लॉ गेट के हवाले से जनाब आला बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे मार्क होते हैं जिस पर स्टूडेंट यही कहते हैं कि ये क्वेश्चन इसकी सेक्शन, सब सेक्शन और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू और आस्किंग मेथड के हवाले से वो एक जवाब नहीं बनता। तो आप सबसे मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि इन्हीं लॉ गेट की वजह से ऐसे डिग्री होल्डर बहुत सारे लॉ स्टूडेंट्स जो हैं एक रिलीफ के मुंतज़र हैं। जैसे हाल ही में पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में काविश की गई और सी लॉ टेस्ट को ख़त्म करवाया गया ताकि लॉ स्टूडेंट के लिए जो हर्डल है वेस्टिंग ऑफ टाइम, इस चीज़ को क्लियर किया जाए और स्टूडेंट बर वक्त डिग्री मुकम्मल करें। ये दो टेस्ट उनके सर पे पड़े हुए थे, पहले सी लॉ सेट देते थे, फिर लॉ गेट देते थे, ये चीज़ें ख़त्म हों और लॉ की ड्यूरेशन भी कम की। इसी तरह ये लोग भी जो है रिलीफ के मुस्तहिक हैं। आप आला ओहदरान से गुजारिश है कि लॉ गेट के अनलिमिटेड चांसेस करते हैं। इसके अलावा इसके साथ एक रिलीफ और कि जिन स्टूडेंट्स के इन 7 चांसेस में 49 मार्क्स हैं उनको पास कंसिडर करके लाइसेंस दे दिया जाए। एक्सपेक्ट फी रिलीफ के हवाले से बात की जाए और इन किसी भी रूल के मुताबिक जो इन्होंने बनाया है 7 चांसेस, किसी भी रूल के मुताबिक किसी भी कंट्री में ऐसी कोई जो है वो टेस्टिंग रिजल्ट नहीं है जो स्टूडेंट्स को मुकम्मल तौर पर नॉक आउट कर दे। किसी भी एंट्री टेस्ट की जो वहाँ पर लिमिटेशन नहीं है कि जी इतने एंट्री टेस्ट होने चाहिए। तो मेरी गुजारिश है कि आप जो हैं आला ओहदरान इस वक्त पंजाब बार कौंसिल, सिंध बार कौंसिल, कराची बार कौंसिल, इसी तरह दीगर आला ओहदरान, मेंबरान, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरीज, जनरल सेक्रेटरीज लॉ गेट के इस इशू को आप लोगों की मदद की ज़रूरत है। सो काइंडली प्लीज़ ये मेरी दरख्वास्त है कि हम लॉ तलबा के हवाले से एक स्पेक्स रिलीफ दे दिया जाए, अनलिमिटेड रूल्स कर दें। मैं ये नहीं कहता लॉ गेट ख़त्म कर दें और मैं ये भी नहीं कहता कि इसमें रिड्यूसिंग हो चीज़ें हों, ठीक है। मैं ये कहता हूँ कि अनलिमिटेड चांसेस हो जाए ताकि इस चीज़ का मसला क्लियर हो। इसके अलावा जो दूसरा बड़ा इशू है वो ये है कि लॉ गेट का टेस्ट जब भी कंडक्ट करवाया जाता है उसे पब्लिक नहीं किया जाता। वो वैसे ग्रुपों में आ जाए या ना आए तो ना आए, पब्लिक नहीं किया जाता ताकि जो है जो टेस्ट की कमियां हैं कोई दूसरा ना निकाल सके, कोई सबूत ना बचे। कहते हैं जी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं। टेस्ट पब्लिक देती है लेकिन ये प्राइवेट प्रॉपर्टी, किस तरह प्राइवेट प्रॉपर्टी है। इनको चाहिए कि अपने सारे जो टेस्ट हैं वो मार्केट में भी दें ताकि लोगों को पता चले कि कौन सा सवाल पूछा, क्या उसमें मिस्टेक्स हैं। अगर मिस्टेक्स है तो स्टूडेंट्स अपने राइट के लिए आवाज़ उठा सकें और ये उनका राइट बनता भी है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि एक मुकम्मल इस चीज़ को प्रॉपर सिस्टम में लें। लॉ गाइड खाली लेना काम नहीं है, इसका मुकम्मल चैनल हो, जैसे एक बुक्स मुकम्मल क्रिएट किए जाएं। बुक्स नहीं है तो ठीक है, वो दीगर मामला चलो वो देख लेता बंदा, एक इंस्टीट्यूशन की इजाज़त मिल जाए, ठीक है। लॉ गेट की तैयारी बार कोर्सेज करवाने लग जाएं, जिस तरह 6 माह की प्रैक्टिकल में स्टूडेंट आता है। तो आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ इसके बारे सोचें, लॉ गेट के जो अनलिमिटेड चांसेस कर दें और इसके अलावा जो है इसके जो ये जो रिज़ल्ट नहीं इशू होते, पब्लिक नहीं होते, इस चीज़ को नॉमिनेट किया जाए। किसी को भी इख्तियार नहीं है कि वो टेस्ट लेकर पेपर जो है ना वो फिर ब्लैक लाइट में रख ले, जी ये हमने बाहर नहीं देना। तो ये चीज़ें जो है ना वो मुकम्मल तौर पर जो है ना कानून की खिलाफ वर्जी करती हैं। जाहिर है पब्लिक राइट है तो पब्लिक के राइट को पब्लिक दस्तावेज को पब्लिश किया जाए। जैसे कोई भी एग्ज़ाम होता है, लॉ का एग्ज़ाम है, डॉक्ट्रेन का एग्ज़ाम है, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएट, जो भी एग्ज़ाम है, जो क्वेश्चन पेपर दिया जाता है उसे पब्लिक प्रॉपर्टी समझते हैं ताकि इसमें कोई मिस्टेक हो तो आप उसके हवाले से मुतलका अदारे को नॉमिनेट कर सको। ये कहाँ का असूल है कि जी आप लॉ गेट दे दो, बस जी आप लोगों ने इसके जो है ना वो मामला को डिस्कस नहीं करना, ये प्राइवेट मसला है। तो HEC के पास अगर अल्लाह ने अथॉरिटी दे दी है
تو میری گزارش ہے اعلیٰ عہدیداران HEC سے پلیز لاس کے جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ رہنمائی برتیں اور جو ہے مکمل ایک پراپر ایک ساتھ سسٹم جو بنا دیں جو لا گیڈ کے حوالے سے بہترین ہو، تاکہ لا گیڈ ٹیسٹ اگر جو بھی کنڈکٹ کیا جائے اس میں کوسچن میتھڈ میں کوئی پرابلم ہو، سیکشن یا سب سیکشن میں کوئی پرابلم ہے تو اسٹوڈنٹ اپنی آواز اٹھا سکے، نہ کہ اپنی آواز کو دبا دیں۔ کسی کی غلطیوں کا جانا اسٹوڈنٹ پہ کسی بھی صورت میں نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ لا گیٹ کے لیے بے شمار علاقوں سے پنجاب بھر کے اسٹوڈنٹ اپلائی کرتے ہیں، پھر ان کو ایک شہر سے دوسرے شہر جو کہ کافی میلوں سفر کر کے آنا پڑتا ہے۔ لا سینٹرس ایگزامینیشنز کی بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ لا ایگزامینیشن سینٹرس کی تعداد بہت کم ہے، کہتے ہیں جہاں سے 200-250 اسٹوڈنٹ ہوگا ہم لا سینٹر بنائیں گے۔ چلیں یہ بھی بات مان لیتے ہیں کہ اس میں بھی اسٹوڈنٹس کی تعداد زیادہ ہو، لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ڈیفرنٹ علاقے جیسے لاہور ہے، فیصل آباد ہے، گجرات ہے، گجرانوالہ ہے، سیالکوٹ ہے، ان لوگوں کے علاقوں کے سینٹر ان لوگوں کے پاس ہی بنے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ لا گیٹ ٹیسٹ دینے کے لیے یہاں سے لوگ جو ہے لاہور میں شیخوپورہ سے لوگ آئے ہوتے ہیں، کاموکی سے لوگ آئے ہوتے ہیں، گجرانوالہ سے آئے ہوتے ہیں، سیالکوٹ ڈسکا سے آئے ہوتے ہیں، بعض گجرات سے بھی آئے ہوتے ہیں۔ اور ٹیسٹ کی بات کی جائے نا کہ ٹیسٹ کے سینٹرز کی چوائس کی تو اسٹوڈنٹ کہتا ہے وہاں پہ سینٹر چوائس یہی تھی، تو یہ بھی ایک اسٹوڈنٹ کے ساتھ مکمل طور پر زیادتی ہے۔ اور لا گیڈ کی فیس بھی آپ دیکھیں ڈے بائی ڈے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اس حوالے سے بھی جو ہے معاملات کو ہلکے میں لینا چاہیے اور اسٹوڈنٹس کو جناب اعلیٰ ریلیف جتنا زیادہ ہونا چاہیے ان کو دیا جائے۔ اس کے علاوہ جو میجر ایفیکٹس ہیں کہ سینئر کمیونٹی سے میری درخواست ہے، جیسے آپ نے اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے لیے کام کیا، DLE صاحب لیگل ایجوکیشن کمیٹی پاکستان بار کونسل اور چیئرمین پنجاب بار کونسل، اس طرح لا گیٹ کے لیے بھی ایک آپ کا ریلیف بنانا بنتا ہے۔ اور جتنے لا گیٹ کے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں ان کو میں یہ کہوں گا کہ آپ جو ہے وہ گھروں میں جو ہے نا وہ پریشان حال بیٹھنے کی بجائے اپنے متعلقہ بار کے پریزیڈنٹ، سیکرٹری، جنرل سیکرٹری سے ملیں اور اپنی اس استدعا کو بلند کریں۔ انشاءاللہ عز و جل میرے ایکٹ تک جتنے بھی ایسے پہچان والے ہیں میں ان سب سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اور مزید بھی کی جائے گی۔ درخواست لکھیں ہیں، اپنا درخواست شیئر کریں ڈائریکٹر لیگل ایجوکیشن کمیٹی سے کہ آپ لوگوں نے لا کے لیے بڑی آسانیاں پیدا کی ہیں، تو میرٹ کو کلیئر کرنے کے حوالے سے، ایجوکیشن کلیئر کرنے والے سے ایک تو یہ معاملہ کر دیں۔ دوسرا، بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جنہوں نے لا اردو میں پاس کیا ہوا ہے، بہت ساری پریشانیاں سامنے کرنی پڑتی ہیں، تو لا گیٹ ایک طرف انگلش ایک طرف اردو تو آپ کر ہی سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اگر ایسا کر دیں تو مزید اسٹوڈنٹس کے لیے جناب اللہ آسانیاں ہوں گی۔ اس کے علاوہ لا گیٹ ٹیسٹ میں جو دائرہ جو بھرنا ہوتا ہے نا، کلر اسے فل کرنا ہوتا ہے، اس حوالے سے جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹ کمیونٹی اکثر کہہ رہی ہے کہ اس میں لگتا ہے ٹائم، تو آپ سے گزارش ہے کہ ٹک مارکنگ اصول کو اپنا دیا جائے، ٹھیک ہے؟ جہاں جو درست جواب ہو اس کے اوپر ٹک کیا جائے تاکہ وقت کی جو یہ کمی ہے، ٹائم ڈیوریشن، اس کو کلیئر کیا جا سکے، کیونکہ کوسچن سم آف ٹائم 5 اور 6 لائنز کے ہوتے ہیں، اس کو ریڈ کرنے اور تھنکنگ پوائنٹ کو لے کر چلنے میں وقت لگ جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہم لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتی ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ اس سارے معاملے کو حتمی شکل دی جائے تاکہ سارے پروسیس کو لے کر چلا جا سکے۔ تو یہ میری درخواست ہے جناب اعلیٰ اور تمام اسٹوڈنٹس کی جانب سے درخواست ہے، اور یہ ویڈیو جس اسٹوڈنٹس تک پہنچے کائنڈلی وہ خود بھی اگر لا ڈگری پاس ہو چکا لائسنس ہولڈر ہے تو اس بات کو اعلیٰ عہدیداران تک پہنچائے کہ اس میں جو لیٹسٹ امینڈمنٹس ڈیمانڈ کی جا رہی ہیں یہ امپورٹنٹ ہے اور آنے والی جنریشن کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کرے گی۔ سو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اور شیئر دس ویڈیو، اور میری ویڈیو شیئر کرنی ہے کر دیں، آپ خود سپیک کریں تو آئی تھنک سو مچ بیٹر دین ادر آپشنس۔ سو پلیز آپ لوگ اس وائس کو ریز کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔